बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। ईरान ने कमाल कर दिया है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन ईरानी सरजमीन पर उड़ा दिया गया है, जिसके साथ ही नाज़रीन ये तोहफा देकर ईरान ने पाकिस्तान से जो ईरान के अंदर बड़ी तादाद में भारत की खुफिया एजेंसी रॉ और इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के एजेंट्स हैं, उनके खात्मे के लिए मदद मांग ली है। पाकिस्तान इंटेलिजेंस एजेंसियां अब क्या करने जा रही हैं, ये तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे और कुछ इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। बाजोड़ के इलाके के अंदर एक बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को मिली है, यानी एक सुरंगों का खुफिया नेटवर्क जो है वो पकड़ा गया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि पाकिस्तान इस वक्त आलमी उफ़क़ पर एक ऐसे चमकते हुए सितारे की तरह है कि पूरी दुनिया उसकी जानिब देख रही है। आप अंदाज़ा लगाइए कि आज से चंद महीने पहले पाकिस्तान ना इस मुकाम पे था और ना ही पाकिस्तान की ये पोजीशन थी, बल्कि नाज़रीन पाकिस्तान जो है वो जिस तरह से आपने देखा कि पाकिस्तान एक एटमी ताकत तो है और पहले भी था, लेकिन अब जो पाकिस्तान ने भारत की उस गलती पर उसको ऐसा जवाब दिया है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान की बल्ले बल्ले हो रही है। और उसके बाद से लेकर पाकिस्तान के आर्मी चीफ और पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा हैं, वो बड़े बेहतरीन तरीके से अपनी जो सफारती हिकमत अमली है उसको लेकर चल रहे हैं और पाकिस्तान का एक बड़ा ज़बरदस्त और मुस्बत किरदार जो है वो दुनिया के सामने आ रहा है। अब आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन के ईरान के साथ जो पाकिस्तान ने किया, अभी तक ये चीज़ें अनफोल्डेड नहीं है। ये उन्होंने बिल्कुल भी इनको डिक्लासिफाइड नहीं किया कि किस टाइप की पाकिस्तान ने उनकी मदद की थी ईरान की, कि ईरान जो है वो पाकिस्तान का गर्विदा हो चुका है। इस वक्त नाज़रीन ईरान जो है वो पाकिस्तान और सऊदी अरब के अहम इत्तेहाद का हिस्सा भी बनना चाहता है और पाकिस्तान के साथ इस तरह का दिफाई मुआहिदा वो भी करना चाहता है। अब नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान के अंदर कुछ BLA के जो दहशतगर्द कमांडर हैं वो पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर एरिया के अंदर जो है वो छुपे होते हैं और वहाँ से वो कार्रवाई करके पाकिस्तान के खिलाफ वो वहाँ पे भाग जाते हैं। अब नाज़रीन एक बड़ा कमांडर अब्दुल रज़ाक नाकू उसका नाम है। ये अब्दुल रज़ाक नाकू जो है ये नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को, पाकिस्तान को बड़े अरसे से मतलूब था और जो इस वक्त BYC मारंग बलोच की जो BYC जो एक्सपोज हुई है, इस वक्त नाज़रीन वो BYC वाले ये अब्दुल रज़ाक नाकू को मिसिंग पर्सन की लिस्ट में डालकर और उसकी तस्वीरें उठाकर तो दुनिया से हमदर्दियाँ समेटा करते थे और आज नाज़रीन ईरानी सरजमीन पर इसे ठिकाने लगा दिया गया है। नाज़रीन, ये अब्दुल रज़ाक नाकू जो है ये पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पर हमलों में मुलविस था। इसके अलावा ये ख़ास तौर पे जो बारूदी सुरंगें हैं उसे बनाने का जो है वो माहिर था और अपने जो BLA है उसके अंदर एक सख्त गिर कमांडर के तौर पे ये जाना जाता था और अक्सर ये कार्रवाइयाँ करके तो फिर ईरान के जो सरहदी इलाके हैं वहाँ पे नाज़रीन गांव है पीर, उस गांव की तरफ ये भाग जाया करता था और वहाँ पे ये छुपा हुआ था अंडरग्राउंड। अब नाज़रीन जब पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने इंटेलिजेंस मालूमात जो है वो ईरान के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ शेयर की तो ईरान ने पहले तो इंफ्रारेड लाइट्स के ज़रिए इसके पॉइंट को जो है वो बिल्कुल मार्क किया और उसके बाद फिर एक बड़ी कार्रवाई जो है वो की गई जिसमें ये अब्दुल रज़ाक नाकू जो है ये जहन्नुम वासिल हो चुका है और साथ इसके जो मुतअद्दिद इसके जो कमांड जो साथी हैं वो भी मारे गए। नाज़रीन, इसके साथ जो है वो तकरीबन 25 से 30 लोगों का एक बड़ा दस्ता था और तकरीबन इसके 8 से 10 मुहाफ़िज़ भी हर वक्त इसके साथ रहते थे, लेकिन आज जो है वो ईरान की सरजमीन पर इसे जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। ये एक बड़ी कामयाबी। और दूसरा नाज़रीन, पाकिस्तान और ईरान की जो आपस में कोऑर्डिनेशन है ख़ास तौर पे इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से वो बड़ी ज़बरदस्त है और हालिया दिनों में उस तरफ से पाकिस्तान के ऊपर जो पहले अटैक होते थे अब वो मुकम्मल तौर पे बंद हो चुके हैं। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन ख़बर है जो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और वो ये है कि ईरान ने पाकिस्तान से रब्ता किया है कि हमारे मुल्क के अंदर हमारे मुल्क को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए
جو انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں دشمن کی وہ اس وقت ہمارے قابو میں نہیں آ رہی، تو اس کے لیے ہمیں پاکستان کی مدد درکار ہے۔ تو ناظرین، پاکستان اس سے پہلے جو انٹیلیجنس پاکستان کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں، جو پاکستان کے گمنام ہیروز ہیں، وہ متعدد ممالک کو انٹیلیجنس شیئرنگ کر کے تو انہیں ان بڑی مصیبتوں سے نکال چکے ہیں، جس میں ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ سری لنکا جو ہے وہاں پر بھی آپ کو پتہ ہے بہت عرصے سے جنگ لگی ہوئی تھی، اور بھارتی سپانسرڈ جو تامل ناڈوز ہیں وہ اٹیک کرتے تھے اور بھاگ جاتے تھے، تو اس کے بعد پاکستان کی مسلح افواج نے ان کی مدد کی، اور پھر آپ دیکھیں کہ اس جو سری لنکا ہے اس میں امن آیا۔ اب ناظرین جو پاکستان ہے اس نے بنگلہ دیش کے اندر جو بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے بڑے بڑے نیٹ ورک سے ان کو بے نقاب کیا، انہیں جو ہے وہ پکڑوایا اور وہاں پہ وہ نشان عبرت بنے، تو وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے۔ اب ناظرین، ایران نے اپنے ان کے ملک کے اندر دو خفیہ ایجنسیاں ہیں جو کام کر رہی ہیں، جس میں ایک تو ناظرین اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد ہے، جس کے متعدد ایجنٹوں کو باوجود پھانسی دینے کے ابھی تک جو ہے یہ نیٹ ورک چل رہے ہیں، اور ابھی جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ پلاننگ کر رہا ہے، امریکہ پلاننگ کر رہا ہے کہ وہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا۔ تو اس سے پہلے جو ہے وہ ان کے تمام جو نیٹ ورکس ہیں، خاص طور پہ جو انٹیلیجنس نیٹ ورک ہیں، ان کو مکمل طور پہ ملیامیٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ پاکستان سے مدد مانگی گئی ہے۔ تو ناظرین، اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ جو بھارت کے خفیہ ہاتھ ہیں، جو چابہار بندرگاہ ہے، وہاں پر ان کے جو کنٹرول کے حوالے سے ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا تھا، تو وہاں پہ یہ جو کارگو شپس آتے ہیں، جو کارگو کے لیے انہوں نے منگوانی ہوتی ہے، تو وہ کارگو کے نام پر وہاں پہ ہتھیاروں کی بڑی تعداد اور جو ان کے دہشت گرد ٹرینڈ ہوتے ہیں وہاں پہ ان کو ایران کے اندر اتارا جاتا ہے۔ تو ایران نے ایک تو ان کا داخلہ بند کر دیا ہے، کارگو آپریشن کو بند کر دیا ہے، دوسری جانب پاکستان اب ان کو فردر جو ہے وہ چیزیں گائیڈ کرے گا، پاکستان ان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کرے گا کہ کہاں کہاں پہ آپ کو کیا کام کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ ناظرین یہ یہاں سے بھی جو بھارت ہے اور اس کے بعد موساد ہے اس کی آپ کو چھٹی ہوتی ہوئی دکھائی دے گی، کیونکہ پاکستان کو اس حوالے سے کافی بڑا ایکسپیرینس بھی ہے اس حوالے سے۔ اور اب جو ہے وہ ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ باجوڑ کا علاقہ جو کہ پاکستان کی مسلح افواج نے 2 مہینے تک مسلسل آپریشن کے بعد آزاد کروایا ہے، کلیئر کروایا ہے، اس وقت وہاں پہ جو مقامی آبادی ہے وہ پاک فوج سے بہت زیادہ محبت کا اظہار بھی کرتی ہے۔ اب ناظرین جو مقامی لوگ ہیں وہ ساتھ مدد بھی کر رہے ہیں، اور پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ اس وقت انڈر گراؤنڈ جو ان کے چھپے ہوئے انسٹالیشنز ہیں ان کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ باجوڑ میں ناظرین ایک کچے گھر کے نیچے ایک بڑی سرنگ جو ہے وہ دریافت ہوئی، اس سرنگ کے اندر جو ہے بہت بڑی مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود، جس میں یہاں تک کہ جو اینٹی ایئر کرافٹ گنز ہیں وہ تک لائی گئی ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ایک بڑی لمبی چوڑی پلاننگ تھی جس کے تحت پاکستان کے ان علاقوں کو مکمل طور پہ کٹ کرنا تھا، لیکن پاکستان نے باوجود جو یہ جو صوبائی حکومت ہے اس کی مخالفت کے یہ آپریشن کیا۔ مقامی جو دہشت گردوں کے سہولت کار تھے انہوں نے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کے اوپر اٹیک کیا، بہت سارے معاملات اور ڈرامے ہوتے رہے، لیکن آج جو باجوڑ کی عوام ہے وہ خوشی کی شادیاں نے بجاری کی شکر ہے ہمارے علاقوں کے اندر بھی امن لوٹ آیا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔